रहीम। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में फोर्थ पिलर टीवी USA देखने वाले लाखों नाजरीन को अस्सलाम वालेकुम। मैं ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद मज़हर इकबाल हूँ और मौजूद हूँ इस वक्त पार्लियामेंट हाउस में। आज कौमी असम्बली का पहला इजलास था। नौमुंतखब अरकान कौमी असम्बली ने आज हलफ उठाया। बड़ा ज़ोरदार, बड़ा शोर शराबे से भरपूर ये इजलास था और पहले ही दिन ऐसा लगा कि जैसे ईवान मछली मंडी है। इस ईवान का मुस्तकबिल क्या होगा? जो पाकिस्तान की कौम को दरपेश मसाइल हैं, क्या ये ईवान उनका हल दे सकेगा? इस सिलसिले में गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान के सीनियर जर्नलिस्ट शर्जील अमजद राव साहब। अस्सलाम वालेकुम राव साहब, आपने आज इजलास देखा, कैसा रहा आज का इजलास? आज पाकिस्तान की 16वीं कौमी असम्बली को अरकान ने उन्होंने हलफ उठाया और ये वही रवायती मदरसा इजलास था जिस तरह हमेशा होता है। आज आपने देखा जिस तरह ईवान में शदीद नारेबाजी हुई और कितनी हुलड़बाजी हुई और इसी शोर वगैरह में जो है अरकान ने हलफ उठाया। लेकिन मैं समझता हूँ कि ये पाकिस्तान के जो 76 साल से मसाइल हैं और ये दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं। मेरा नहीं ख्याल कि ये जो मौजूदा असम्बली है जिसने आज हलफ उठाया, ये जो पाकिस्तान को दरपेश मशरक़ के चैलेंजेस है और महंगाई है बहुत ज़्यादा, ये वो हल कर पाएगी। आपने देखा कि आज हालांकि होना ये चाहिए था, असम्बली का पहला दिन था, पूरी कौम की नज़रें इस इलेक्शन पर लगी हुई थी। 4 माह से आपकी पूरी स्टॉक एक्सचेंज जो है वो डेड हुई थी। पूरी पाकिस्तान की जो इकानमी है वो बिल्कुल ख़राब हो चुकी थी और लोगों को उम्मीद थी कि एक वाज़ेह मैंडेट आएगा। लेकिन आपको पता है, मुझे भी पता है, आप माशाल्लाह जर्नलिस्ट हैं, आपने भी इलेक्शन को कवर किया, मैंने भी कवर किया। जिस तरह इलेक्शन का मैंडेट और जिस तरह इलेक्शन हुए वो पूरी कौम के लिए बल्कि पूरी दुनिया में वो सवालिया निशान है। और तो हारने वाला भी रो रहा है, जीतने वाला भी रो रहा है। इस तरह किसी ने मैंडेट चोर के नारे लगाए, किसी ने गड़ी चोर के नारे लगाए, किसी ने चीनी चोर के नारे लगाए। तो वही एक रवायती असम्बली का अमूमी तौर पर कहा जाता है कि ये पॉलिटिक्स की ब्यूटी है, नारेबाजी करना, एक दूसरे के साथ हुल्लड़बाजी करना। पाकिस्तान जैसे मुल्क के में सियासत की ये खूबसूरती है। आप समझते हैं कि इस वक्त इस खूबसूरती से ज़्यादा वो इक़दाम करने की ज़रूरत है जो लोगों को रिलीफ दे सकें? बड़ा अच्छा आपने सवाल किया। ये बिल्कुल जमहूरियत का हुस्न भी है, एक दूसरे को बर्दाश्त करना, नारेबाजी और हुल्लड़बाजी, ये भी सही है। लेकिन जो आपने सवाल किया असल बुनियादी सवाल ही है पाकिस्तान का। इस वक्त हर शहरी है, जो ख़ासकर जो मिडल तबका है, वो बुरी तरह जो है मुतासर हुआ है और जो मौजूदा महंगाई है वो आसमान पर बातें कर रही है। अगर रमज़ान शरीफ आने वाला है, अभी लोगों ने चीज़ों के रेट बहुत बढ़ गए हैं, कोई पाकिस्तान में मैकेनिज़्म नहीं है, प्राइस कंट्रोल कमेटियाँ नहीं हैं। आप देखेंगे पूरी दुनिया में, आप देखते हैं, हम अल्हम्दुलिल्लाह अपने आप को मुसलमान कहते हैं, लेकिन दुनिया में जितने भी त्यौहार होके आते हैं वो अपनी चीज़ों पर डिस्काउंट लगाते हैं। लेकिन आप देखेंगे अभी 10-15 दिन के बाद रमज़ान आने वाला है, अभी इससे कीमतें बढ़ गई हैं और ये अपने ही उस ड्रामों में लगे हुए हैं। तो मैं समझता हूँ कि इस वक्त तमाम सियासी क़ुव्वतों को, तमाम सियासी कायदीन को मिल बैठ कर एक जिस तरह मिसाक़ जमहूरियत करते हैं, इस तरह मिसाक़ मईशत की इस वक्त ज़रूरत है और जो ताकि अवाम को फौरी तौर पर रिलीफ मिल सके। अच्छा, मिसाक़ जमहूरियत के लिए तो बहुत से सियासतदान, बल्कि बेशतर सियासतदान तैयार हैं, सिर्फ एक पॉलिटिशियन तैयार नहीं है, वो इमरान खान है। इमरान खान कहते हैं कि मैं उन लोगों के साथ नहीं बैठ सकता जिन्होंने इस मुल्क की दौलत को लूटा है। क्या कहेंगे आप? इमरान खान का ये एक बयानिया है और इसी बयानिए पे अवाम ने उनको वाज़ेह मैंडेट दिया है। मैं समझता हूँ कि इमरान खान का एक वाज़ेह मौक़िफ़ है, लेकिन जमहूरियत में जो है हमेशा जो है बातचीत के दरवाजे खुले होने चाहिए। इसका आवाम को भी फ़ायदा होगा। तमाम नहीं, उनका मौक़िफ़ ये है, वो कहते हैं कि एक तरफ मेरा मैंडेट चोरी कर लिया, लूट लिया, अब मुझे कहते हैं आके बैठ के बात करें। नहीं, वो तो बात सही है, मैंडेट चोरी हुआ है, लूटा भी गया है और उसके लिए वो अभी तक अदालतों में घूम रहे हैं। चीफ इलेक्शन कमीशन अभी तक उनकी जो ख़वातीन की मखसूस नशिस्तें हैं वो एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। आपके सामने देखें वो कितने बड़ा उनके साथ उनके जितने भी पार्लियामेंटेरियन हैं जिन्होंने बताया, मेरी आप उनसे खुद गुफ्तगू हुई, उन्होंने कहा कि ये कौन सी जमहूरियत है और ये कौन सा चीफ इलेक्शन कमीशन है जो अभी तक फैसला नहीं दे सका। उनको एक बात है, हर जगह से मैंडेट मिला है, उनकी जो रेशो के हिसाब से उनकी सीटें मिलती हैं, उनको दे के ईवान को मुकम्मल करना चाहिए। उनका मौक़िफ़ है कि पाकिस्तान की तारीख में पहली दफ़ा नामुकम्मल ईवान का इजलास बुला लिया गया है। एज ए सीनियर जर्नलिस्ट आप क्या समझते हैं, ये ईवान मुकम्मल है? नहीं, ईवान बिल्कुल मुकम्मल नहीं है। ईवान में अभी भी आप देखें वो 300 जो कितनी रेशो है उसमें से अभी कम अज़ कम 336 284। इसका मतलब है 52 या 53 जो है वो मेंबरान असम्बली अभी यहाँ नहीं पहुँचे और ईवान नामुकम्मल है। जो कानूनी लिहाज से जब तक ईवान मुकम्मल ना हो तो ईवान का
جو اس طرح حلف اٹھانا میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھی ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے، لیکن پاکستان میں تو ہوتا رہتا ہے. پہلے پریزیڈنٹ نے وہ اسمبلی کا اجلاس روکا، پھر انہوں نے کہا جی اسپیکر اجلاس بلا سکتا ہے. تو یہ ہمیشہ ایک کنٹروورشل سلسلہ رہا ہے. لیکن اصل جو قوتیں ہیں جو چیز چلا رہی ہیں، یہ ملک آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں، اللہ تعالیٰ اس ملک پر رحم کرے. ابھی آپ نے دیکھا کہ ابھی چیئرمین سینٹ کا جو الیکشن ہے اس میں بھی کافی ان کی جو قانونی پیچیدگیاں شامل ہیں. مولانا فضل الرحمان صاحب جب آ رہے تھے تو جرنلسٹوں نے، ہم لوگوں نے ان سے پوچھا کہ کیا یہ ایوان چل جائے گا، تو انہوں نے کہا کہ اس سالم میں مجھے یہ چلتا نظر نہیں آ رہا. آپ سینئر جرنلسٹ ہیں، اس ایوان کا مستقبل آپ کو کیا لگتا ہے؟ مولانا صاحب بڑے ایک زیرک سیاست دان ہیں. مولانا صاحب کی گہری نظر بھی ہے، اور کل جتنی بھی اب ان کی جو الائنس بنا ہے پی ڈی ایم، ہم کہہ سکتے پی ڈی ایم 2 تھا، وہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے گھر بھی گئے. اگر مولانا فضل الرحمان صاحب ایک بھرپور پروٹیسٹ کرتے ہیں جیسا وہ ہمیشہ کرتے آئے ہیں، تو میں نہیں سمجھتا اگر مولانا صاحب پی ٹی آئی اور جو سندھ کی جی ڈی ہے وہ مل کر ایک بہت بڑا اپوزیشن الائنس بھی بن سکتا ہے. تو ہماری تو دعا ہے، اور بلکہ پوری قوم کی دعا ہے کہ یہ ایوان چلے. آپ کو پتہ ہے ابھی جو الیکشن ہوا اس پہ کم از کم ہمارا عوام کا 80 ارب روپیہ الیکشن کمیشن کا جو خرچہ ہے، اس کے ساتھ ساتھ الیکشن جب ہوتا ہے تو آپ کی پوری معیشت بیٹھ جاتی ہے، اور پوری دنیا کی جو نظریں ہوتی ہیں، پوری عوام کی جتنے بھی انویسٹر ہوتے ہیں وہ پیسہ نہیں لگاتے. ہماری دعا ہے ایوان چلنا چاہیے، لیکن جو یہاں پر جن لوگوں کو اکٹھا کیا جائے، یہ بلیک میلنگ ہوگی جس طرح ہمیشہ ہوتی آ رہی ہے. ابھی آپ نے ریسنٹلی دیکھا ایم پی ایم کا جو آپ کے سامنے کبھی ویڈیو لیک ہوئی، انہوں نے اپنا پریشر بلٹ اپ کیا، ان کو بھی 2-3 وزارتیں دے کے وہ چپ کرا دیا جائے گا. ہو سکتا ہے کل آنے والے دنوں میں مولانا فضل الرحمان کو بھی حصہ قدر جتنا دے کر ان کو بھی ایڈجسٹ کر دیا. آج نواز شریف صاحب سے، اپنا شہباز شریف صاحب سے جب ہم لوگوں نے پوچھا کہ یہ جو خط لکھا ہے عمران خان صاحب نے IMF کو، آپ اس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں، تو انہوں نے اس کو ملک دشمنی قرار دیا. آپ ایز اے سینئر جرنلسٹ کیا سمجھتے ہیں؟ میں یہ ملک دشمنی تو نہیں ہے. دیکھیں IMF نے بھی اس پہ آپ کے الیکشن پہ اور جتنی بھی انٹرنیشنل جو یہاں پہ آبزرور آئے تھے، انہوں نے بھی اس پر اپنے تحفظات کا اظہار کیا. آپ کی فافن ہے جو دوسرے جو اپنے ڈاٹ ہے، انہوں نے بھی تحفظات کا اظہار کیا. تو میں سمجھتا ہوں اگر عمران خان صاحب نے خط لکھا ہے، اگر یہ عمران خان کا ایک مطالبہ ہے کہ جن حلقوں میں دھاندلی ہوئی ہے ان کو جو ہے دوبارہ کاؤنٹنگ کی جائے یا ری پولنگ کی جائے، وہ تحقیقات کی جائے. وہ ان کا پہلے بھی 4 حلقوں کا آپ کو پتہ تھا، 4 حلقوں سے بعد کام بڑھتی گئی. تو یہ تمام سیاسی کتے جو ہیں جو اس وقت اقتدار میں آ چکی ہیں، آپ کل جب 2-3 دن میں یہ سارا ان کا مکمل ہو جائے گا، ان کو چاہیے کہ عمران خان صاحب کے ساتھ بیٹھ کے، ان کے جو پارلیمانی لیڈر ہیں ان کے ساتھ بیٹھ کر، وہی جب تک یہ مساکے معیشت نہیں ہوگی، پاکستان کی اکانومی اسٹیبل نہیں ہوگی، اس وقت تک ہمارے ملک میں جو ہے یہ غیر یقینی کی صورتحال برقرار ہے. ناظرین اکرام، آپ نے سنا سینئر صحافی جناب شرجیل امجد راؤ کا تجزیہ، ان کی گفتگو آپ نے سنی، اور زبان زد عام ہے کہ جب تک معاشی حالات ٹھیک نہ ہوں گے تب تک پاکستان آگے نہیں بڑھ سکتا. پاکستان کے عوام کے جو مسائل ہیں وہ حل نہیں ہو سکتے، اور معاشی استحکام کے لیے ملک میں سیاسی استحکام ناگزیر ہے. لیکن آج جس قسم کا ماحول ہم نے اس ایوان میں دیکھا، ایسا لگتا ہے کہ جیسے سیاسی استحکام سے ابھی ہم لوگ بہت دور ہیں. میرا بھی یہی خیال ہے، شرجیل امجد راؤ کا بھی یہی خیال ہے، اور پاکستان میں تمام ذی شعور لوگ جو ہیں وہ یہی سمجھ رہے ہیں کہ سیاسی استحکام بڑا ضروری ہے، معاشی استحکام سے بھی پہلے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا بہت خیال رکھیے گا، اور اپنے اس ٹی وی چینل فورتھ پلر ٹی وی USA کا بھی اللہ نگہبان.